इस वक्त सीनियर सियासतदान मोहम्मद अली दुरानी साहब हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम दुरानी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। दुरानी साहब, सबसे पहले तो गुज़श्ता रात गालिबन एक इकट्ठ हुआ है मिफ्ता इस्माइल साहब की रिहाइश गाह पे, आप भी इस इकट्ठ में मौजूद थे, इस मुलाकात हुई आपकी? नहीं, मैं तो जी इधर था, भावलपुर था, तो मैं अच्छा दुरानी नहीं साहब, लेकिन इकट्ठे। इस वक्त कोशिशें ये हो रही हैं, ज़ाहिर है आप भी इस कोशिशों में रहे हैं कि किसी तरीके से जो जो माहौल है वो मुज़ाकरात के ज़रिए से उसको काम डाउन किया जाए, टेम्परेचर को नीचे लाया जाए। और फिर जिस जगह पे आके इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खड़ी है, तासुर ये है कि ये पॉइंट ऑफ नो रिटर्न है, शायद को बंद गली। वैसे पॉइंट ऑफ नो रिटर्न सियासत के अंदर तो होता नहीं और होना भी नहीं चाहिए, लेकिन बंद गली लग रही है जहाँ से निकलने का कोई ऑप्शन, कोई रास्ता सिवाय इसके कि मुज़ाकरात हो, बैठ के बातचीत हो, लगता नहीं है। तो ऐसे में आपको लगता है कि पीटीआई इस ऑप्शन पे गौर कर सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, मेरा ये इस सारी सिचुएशन के बारे में इस वक्त यह ख्याल है कि पीटीआई ने तो बहुत अरसे से अपने आप को एक जगह पे स्टैटिक किया हुआ है। आप उसे बंदगली कह लें या एक जगह पे गैर मुतहर्रिक हुई भी और एक जगह पे आके रुक गई है। लेकिन अब जो नई डेवलपमेंट्स हुई हैं अदलिया में और बाकी जो पार्लियामेंट के अंदर, अब तो मुझे लगता है कि पार्लियामेंट भी जो है वो भी आके एक जगह पे स्ट्रक हो गई। मतलब अब दोबारा से पूरा सियासी जो निजाम है वो वापस आप समझे 2018 में चला गया है या 2012 में चला गया है, 11 में चला गया है। मतलब इस वक्त पार्लियामेंटेरियंस के अपने अख्तियार में कुछ नहीं है, हुकूमत के अपने अख्तियार में कुछ नहीं है, वो कुछ कर भी नहीं रहे और वो सब कुछ चाहते हैं कि कोई और उन्हें करके दे दे। और हालात भी ऐसे बन चुके हैं, लिहाजा इस वक्त तो मैं समझता हूँ कि और जरूरी है कि पॉलिटिशियंस जो हैं वो आपस में मिलजुल के आगे बढ़ने, इख्तिलाफात का और नजरी इख्तिलाफात का ताल्लुक है। आपका जो मतलब इश्यूज हैं, बात मरूसी पार्टियों से इश्यूज हैं, बाकी हैं, वो अपनी जगह पे सब चीजें हैं। स्ट्रगल की जरूरत है, लेकिन आज की दिन अगर देखा जाए तो सब ने हथियार डाल दिए और इस वक्त मीशत भी जो है वो भी हाइब्रिड हो के हवाले, तमाम जो इकोनॉमी है, मुल्क के फॉरेन अफेयर्स है, मुल्क का डिफेंस है, हर चीज जो है उसमें से पॉलिटिशियंस निकल गए हैं और अब वो सब चीजें जो है वो इदारों के हवाले कर दी गई हैं और वो इसको काफी मेहनत से लेके चल रहे हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट बयान था कल वजीर दाखिला का। उन्होंने कहा जी कि ईरान और जो इजराइल का अमन हुआ है उसके जी जी, इसके पीछे पीछे भी भी वर्दी है। इसराइल, हाँ, वर्दी है। मतलब ये है कि इसका मतलब ये है कि आपने अब सब कुछ वर्दी पे छोड़ दिया है, तो फिर जरा आराम करें, मतलब ज्यादा उछल कूद ना करें अब और देखिए ना मोहम्मद दुरानी साहब, दिस इज व्हाट पीटीआई यूज्ड टू टेक प्राइड इन ना। वो अपने दौर में ये कहते थे कि ये हाइब्रिड रिजीम है, ये सेम पेज की हुकूमत है, ये मिसाली ताल्लुकात हैं, इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ताल्लुकात पहले इदारों के साथ किसी हुकूमत के रहे नहीं हैं। अब जो हुकूमत है वो भी ये कहती है कि ये सेम पेज की हुकूमत है, ये मिसाली ताल्लुकात हैं, ये हाइब्रिड है। तो ये वो कहते हैं ना, वक्त करता है परवरिश बरसों। ये एकदम से तो नहीं हुआ, ये स्लोली ग्रेजुअली हम इस जगह पे खड़े हुए हैं कि जहाँ पे ज़ाहिर है बहुत सारी चीज़ें इदारे कर रहे हैं। देखिए इस वक्त आप ये देख लेना, मैंने तो अभी इसीलिए आपसे कहा कि इस वक्त आप या समझ लिया आप 218 में 2018 में बैठे हुए हैं, या आप समझ लिया आप 2012 में बैठे हुए हैं, धरने के अंदर बैठे हुए हैं, ये जहां भी बैठे हुए, मतलब इस वक्त की जो सिचुएशन है उसके अंदर वो सब कुछ है जो आपने बोया हुआ है वही आप काट रहे हैं। और इस वक्त की जो सिचुएशन है उसके अंदर आगे बढ़ना, देखें, मैं बीइंग अ डेमोक्रेट, मैं तो ये चाहूंगा कि एक ऐसा मजबूत जमहूरी निजाम बने जो कि मुल्क को आगे लेके जाए। लेकिन उस जमहूरी निजाम की एक तो रिक्वायरमेंट होगी ना कि वो अच्छी गवर्नेंस दे। अगर आप गवर्नेंस भी अच्छी नहीं देते, अगर आप मुल्क के अवाम के इश्यूज को भी रिजॉल्व नहीं करते, अगर आप एक हाथ से चीनी एक्सपोर्ट करते हैं दूसरे हाथ से इंपोर्ट कर लेते हैं, अगर आप एक हाथ से बिजली का 1 रुपया सस्ता करते हैं, पेट्रोल का 10 रुपये और 12 रुपये बढ़ा देते हैं, अगर आप पूरी की पूरी मुल्की मईशत जो है उसको आम आदमी के टैक्सों से चलाने की कोशिश करते हैं और उन पे नहीं डालते टैक्स जो वाकई कमाते हैं,
تو ایسی جو معیشت ہے اور ایسی جو گورننس، جب آپ دہشت گردی کو کنٹرول کرنے کے لیے ساری قربانیاں جو ہے وہ آپ کے جو ہے وہ ادارے دیتے ہیں، آپ کے جوان دیتے ہیں، اور جو آپ کی جو گورننس ہے، جو سول گورننس ہے، وہ دن بدن زبوں حالی کا شکار ہے اور وہ ڈلیور نہیں کر پا رہے. مطلب ایک اسسٹنٹ ڈپٹی کمشنر سے لے کے پوری گاڑیاں تک جو ہے وہ دہشت گردی کی زد میں آ رہی ہیں. تو ایسی صورتحال میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں بحیثیت قوم، ہمیں ایک سوچ کے ساتھ سب سے پہلے پوری قوم کو ایک والنٹیئر بن کے، میں تو کہتا ہوں اس وقت ایک نیشنل ایسی والنٹیئر موومنٹ کی ضرورت ہے جو کہ پوری قوم کو ملک کے دہشت گردی، جو کہ انڈیا نے دہشت گردی تو روکی نہیں ہے، وہ تو بڑھائے گا اور مزید بڑھا رہا ہے، اس کے فنڈز بڑھے، میرے پاس رپورٹس ہیں اس چیز کی کہ وہ اپنا ان پٹ بڑھا رہا ہے کہ انہوں نے پاکستان کے اندر دہشت گردی کو بڑھانا ہے. اس کا مقابلہ کرنے کے لیے آپ کو سیاست اور صرف سیاست سے آگے بڑھتے ہوئے ملک اور ملکی مفادات کو پرائورٹی پہ لاتے ہوئے ایک ایسی حکمت عملی بنانی پڑے گی جس میں آپ اپنے اصولی موقف پہ کھڑے رہیں. آپ جس کے خلاف ہیں ان کے خلاف کھڑے رہیں، لیکن ملک کے تو ساتھ جڑ جائیں نا. ملک کے ساتھ جڑنے کا کوئی راستہ نکالنا اس وقت سیاست کی ضرورت ہے. تو اور اگر وہ یہ راستہ کس نے نکالنا ہے نکالیں سر؟ گے تو دیکھیں، راستہ نکالنے کا جو بنیادی ذمہ داری ہے وہ حکومت کی ہوتی ہے. حکومت اس راستے کو بنانے کے لیے آگے بڑھے. حکومت کا اس وقت کا ایجنڈا کیا ہے؟ حکومت کا ایجنڈا یہ ہے کہ جب ہماری 2/3 میجورٹی ہوگی ہے، اب ہم نے 26 کے بعد 27ویں اور 27ویں کے بعد 28ویں ترمیم لانی. کیا ان ترامیم سے آج تک کبھی کوئی مسئلہ حل ہوا ہے؟ کیا حکومتی مکمل کنٹرول کے ساتھ کیا ملک کے حالات ٹھیک ہوئے ہیں؟ مجھے تو گورننس کی امپرومنٹس بتائیں نا. آپ مجھے بتائیں کہ کتنا ایفیکٹو آپ نے پولیس کو کر دیا ہے، کتنا ایفیکٹو آپ نے ملکی اداروں کو لیکن کر دورانی دیا صاحب، جو بیچارے. حکومت ہو یا ادارے ہوں، وہ اب بڑی کمفرٹیبل پوزیشن میں ہے. اس سے پہلے حکومت کہتی رہی ہے نا، شہباز شریف صاحب نے فلور آف دا ہاؤس پہ کھڑے ہو کے کہا کہ بات چیت سے، ڈائیلاگ سے ہم کمیٹی بناتے ہیں. تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف بلیو ہی نہیں کرتی اس حکومت، کہتے ہیں لیجیٹیمیٹ گورنمنٹ ہے، اس کے ساتھ کیا بات چیت کریں. تو حکومت اور کیا کرے سر؟ دیکھیں، حکومت کا جہاں تک تعلق ہے نا، دیکھیں حکومت کا کہنے سے تو بات نہیں بنتی نا. اب وہ تو پھر ایک لمبی کہانی ہے. مطلب یہ ہے کہ آپ نے اس میں ترمیم کر لی، حکومت یہ کر سکتی تھی، انہوں نے عدلیہ کو بالکل سسپینڈ کر دیا، وہ یہ کر سکتے تھے. 2/3 میجورٹی ہے ان کے پاس، وہ چاہے تو اپنے آپ کو بادشاہ ڈکلیئر کر دیں جیسے 1997 میں میاں نواز شریف صاحب کرنا چاہتے تھے. مطلب اس وقت یہ تمام اختیارات ہیں آپ کے پاس. اس ایکومولیشن آف پاور جو ہے دیٹ از ناٹ دا آنسر. اس وقت تو انگیجمنٹ، انوالومنٹ اور کانفیڈنس بلڈنگ بائرز جو ہیں دے کین سرو دا پرپز. آپ یہ دیکھیں نا کہ آپ نے کون سی قومی یکجہتی کے لیے اس وقت کون سی تحریک آپ نے چلائی ہے کاپی رائٹرز کی لکھی ہوئی تقریروں کے علاوہ. آپ جو کچھ بھی اس وقت کر رہے ہیں وہ صرف اور صرف آپ یہ تاثر دینے کے لیے کرتے ہیں کہ آپ کے پیچھے ایک 1 پیج کے جو کشتی ہے اس میں بیٹھ کے آپ ملک کو پار لگانا چاہتے ہیں. 1 پیج کی کشتی میں سارا لوڈ تو بیچارے پیج نے اٹھایا ہوا ہے، تو آپ کیا اٹھا کے پھر رہے ہیں؟ آپ تو یہ بھی نہیں کر سکتے کہ آپ کسی اپوزیشن کو انگیج کر سکیں. آپ اپوزیشن کی پارٹیز کو آپ ایک وفد میں بھی نہیں ڈال سکتے جو وفد ملک سے باہر جو ہے قوم کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے جاتا ہے. تو لہٰذا یہ جو اس وقت کے، میں چند افراد کو دیکھتا ہوں کہ جو ہر ایک سے مل سکتے ہیں، اپوزیشن والوں سے بھی مل لیتے ہیں، دوسروں سے بھی مل لیتے ہیں. کتنے ہمارے قومی سیاستدان ہیں سر جو حکومت میں ہیں دیکھیے، اور تحریک انصاف نے اپنے دور میں یہی کیا کہ اس وقت کی اپوزیشن سے ہاتھ نہیں ملایا. اٹھا کے نیب کے کیسز بنانے ہوں، سٹیٹمنٹس دینے ہوں، جتنا بھاری بھرکم سٹیٹمنٹ دیے جا سکتے تھے، جو کیسز بنائے جا سکتے تھے، جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو سکتی تھی وہ ہوئی. پھر اس کے بعد صفحہ پھٹا تو پی ٹی آئی کی آنکھ کھل گئی. آج یہ حکومت اتنی کمفرٹیبل پوزیشن میں ہے کہ وہ چاہتی اپوزیشن سے ہاتھ نہیں ملائے گی، یا وہ 26ویں آئینی ترمیم یا دیگر معاملہ 27ویں اور 28ویں جو بھی معاملات ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو اگر یہ کہتے ہیں سیم پیج ہے، کمفرٹیبل ہے، ہائیبرڈ ہے، یہ کوئی دیر پا چیز ہے؟ یہی تو دیکھیں، بالکل آپ نے ہے یہ گنبد کی سزا جیسی کہے ویسی. آپ جس بات کی طرف اشارہ کر، مطلب جب وہ یہ بات کہتے تھے تو ہم لوگ چیخا کرتے تھے کہ خدارا اس پیج پہ بیٹھ کے مت اچھلو، ٹھیک ہے نا جی، اپنی پرفارمنس پہ بیٹھ کے اچھلو. اور اس وقت یہ حال ہو گیا تھا کہ ٹکٹ لینے والا کوئی نہیں ملتا تھا.
ठीक है ना, आपको याद है ना ये बात? वो हुकूमत में थे तो उस वक्त कुछ नहीं मिलता था, उसके बाद तो मिस हैंडलिंग हुई, उसका उन्होंने एडवांटेज ले लिया। आज भी वही हाल है। आज हुकूमत का भी ये है कि वो अपनी पेज, अपनी तरमीम, अपनी ताकत में खरीदे हुए मेंबर, ना गैर मुंतखब मेंबरान की बुनियाद के ऊपर वो अपने आप को ताकतवर समझते हुए जब बढ़के मारेंगे तो उसके नतीजे में क्या निकलेगा? ठीक। कल जब ये पेज जब आगे पीछे होगा तो फिर वो वहीं बैठे होंगे जहां मेरा अगला सवाल भी क्या? सर लास्टली एंड क्विकली यही है कि ये इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कम बैक या बानी पीटीआई का कम बैक तो सफ़ा उखड़ने से मशरूत है, और सफ़ा उखड़ना ज़ाहिर है हुकूमत की अपनी गलतियों से मशरूत है कि जिस वक्त ये ज़ाहिर है जब तक है तब तक तो है, लेकिन अगर खुदा न खास्ता ऐसा होता है तो फिर अल्टीमेटली पीटीआई का। तो आपको ये होता हुआ मुस्तकबिल करीब में या बईद में नज़र आता है, ऐसा मुमकिन है? हाँ, है ना, ये बहुत अच्छा आपका सवाल है। देखिए, बात ये है कि ये पेज का फटना गलतियों से फटता है, ठीक है जी। पेज का फटना अवाम की नफरत से फटता है, पेज का फटना मरूसी हालात की वजह से फटता है। मैं ये समझता हूँ कि इन तमाम फैक्टर्स जो होते हैं, जब पब्लिक सपोर्ट ना हो, जब पब्लिक के अंदर एक इत्मीनान ना हो टुवर्ड्स गवर्नेंस, जब आपकी परफॉर्मेंस जो है वो सिर्फ इश्तिहारों में, मतलब जो परफॉर्मेंस दिखाने के लिए आपको इश्तिहारात देने पड़े, वो परफॉर्मेंस तो ना होगी ना, वो तो आपका एक फिल्म मूवी जो आप चला रहे हैं। ठीक। तो इन तमाम चीजों पे खड़ी हुई जो आपकी मकबूलियत का तासुर होता है, वो जो होता है वो पेज कितनी देर कायम रहेगी, ये भीगा हुआ पेज होता है। फिर अगर आवाम साथ ना हो ना, ये बिल्कुल वो सही। सफा होता है दुरानी जो साहब, पहले से कितना हो। अनफॉर्चुनेटली आई हैव टू वाइंड इट अप हियर सर, मुझे ब्रेक लेने का कहा जा रहा है मुसलसल। दुरानी साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। मोहम्मद अली दुरानी साहब सीनियर सियासतदान है, और ज़ाहिर है बहुत बारीकी इस गुफ्तगू है, बहुत सारी चीज़ें इसमें समझने वालों के लिए इशारे काफ़ी